बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। शहर इक़्तिदार में बड़ी तेज़ी से ये अफवाहें ज़ेर गर्दिश हैं कि आसिफ अली ज़रदारी को ओहदे से हटा दिया जाएगा। आप देख चुके हैं कि एजाज़ सईद साहब ने कहा कि ज़रदारी को सदारत से हटाने के ऊपर जो है वो काम शुरू हो चुका है। इसी तरह की एक ख़बर जो है वो नजम सेठी भी दे चुके हैं। तो ये मामला है क्या, इस पर ज़रा तफसील से बात करते हैं कि क्यों ये बात बहुत ज़्यादा हो रही है। मुतज़ाद ख़बरें हैं, कोई कहता है कि उनको सदारत से फ़ारिग कर दिया जाएगा, कोई कहता है कि उनको और ज़्यादा पहले ताकतवर किया जाएगा, फिर उनको हटा के और फील्ड मार्शल जो हैं वो सदर बन जाएंगे। कोई कह रहा है कि जनाब जो है ना उनसे इख्तियारात बिल्कुल ले लिए जाएंगे। तो ये मामला चल क्या रहे हैं और सूरत हाल है क्या। देखिए, एक चीज़ तो है, बल्कि मैं शुरू में एक चीज़ आपको अर्ज़ कर दूं। आज हमारे दोस्त हैं अदनान हैदर, उन्होंने बड़ी प्यारी बात की, आए हुए थे घर मेरे पास और उन्होंने ये बात की। मैंने कहा यार ये जो पॉइंट है ना, ये पॉइंट किसी ने भी नहीं कहा। उन्होंने कहा कि ये जो बात हो रही है कि जी ये हो जाएगा 27वीं यानी तरमीम के बाद, वो हो जाएगा, फ़लाँ इतना ताकतवर हो जाएगा, फ़लाने के साथ ये हो जाएगा, फ़लाने के साथ वो हो जाएगा, बिलावल वज़ीर-ए-आज़म बन जाएगा, कोई कहता है मरियम वज़ीर-ए-आज़म बन जाएगी। मरियम के इस वक्त इतनी ज़बरदस्त कोऑर्डिनेशन है और इतना ज़बरदस्त उनकी एक वो जो कहते हैं कि उनका किला इतना मजबूत है कि जनाब सियासी किला इतना मजबूत है कि उनको इसी असम्बली के अंदर से प्राइम मिनिस्टर जो है वो बनवाया जाएगा। इस तरह की जो बातें हो रही हैं, उन्होंने कहा ये सारी बातें इस तरह से हो रही हैं जैसा कि इमरान खान एग्जिस्ट ही नहीं करता, जैसे इमरान खान की आवाम में कोई पॉपुलैरिटी नहीं है। उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की अदनान हैदर साहब ने कि बात यह है कि इमरान खान एक हकीकत है और इस वक्त सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर ये है कि 70% पॉपुलैरिटी है इमरान खान की। 8 फरवरी को उसको 2 अक्सरियत मिली, अब इलेक्शन करवाएं तो 3/4 होगी। हर आने वाले दिन के साथ रोज़ाना पाकिस्तान के कई लड़के और लड़कियां 18 साल की उम्र को पहुंचते हैं। जो 18 साल की उम्र को पहुंचता है उसका वोट मान जाता है। और ये सारे नौजवान जो हैं, लड़कियां और लड़के, किसके वोटर हैं? आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सबको पता है किसके वोटर हैं। फिर जो ग्राउंड के ऊपर हालात ख़राब हो रहे हैं, यानी किसान जो है वो हर आने वाले दिन के साथ उनकी मुश्किलात ज़्यादा हो रही हैं और वो इस हुकूमत को गालियाँ दे रहे हैं, इस निज़ाम से नफ़रत करते हैं। इंडस्ट्रियलिस्ट नफ़रत करता है, कारोबारी लोग नफ़रत करते हैं, ताजर नफ़रत करते हैं, तनख्वाहदार तबका इनसे तंग है, मजदूर इनसे तंग है, रियल एस्टेट रुक गया है, कंस्ट्रक्शन रुक गई है, हर चीज़ मतलब ख़राब हो गई है। हमारे दोस्त हैं अली रज़ा कराची से, वो उस दिन 2-3-4 दिन पहले आए हुए थे। वो बता रहे थे कि जो रियल एस्टेट ख़ास तौर पे बैरियर के साथ काम करने वालों के साथ जो कुछ हुआ, बैरियर के ख़िलाफ़ मैंने बहुत वीडियोस की हुई हैं। आपको पता ही है कि मैंने मलिक रियाज साहब के ख़िलाफ़ बहुत वीडियोस की हुई हैं और अभी भी सैकड़ों हज़ारों लोग हैं जो उनके मुतासरीन हैं, जिनसे उन्होंने पैसे ले लिए, प्लाट नहीं दिए। वो सारी बातें गलत हैं, लेकिन बात यह है कि जब हम उन पे तनकीद कर रहे थे उस वक्त वो इस निज़ाम का हिस्सा थे और निज़ाम को प्रोटेक्ट करता था इन चीज़ों के ऊपर। लेकिन इस वक्त जो कुछ बैरियर उनके साथ हो रहा है वो इसलिए नहीं हो रहा कि कोई उन्होंने प्लाट नहीं दिए तो इसलिए उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है कि तुमने पैसे ले लिए और प्लाट दो, ये नहीं हो रहा। इस बार सिर्फ इसलिए हो रहा है कि मलिक रियाज ने जनाब गवाही क्यों नहीं दी इमरान खान के खिलाफ। मलिक रियाज गवाही दे इमरान खान के खिलाफ। बात यह है कि आप इस वक्त अपनी ज़ात मफाद अना के लिए उसके साथ मलिक रियाज के साथ जो करें ये भी जस्टिफाइड नहीं है। मलिक रियाज के साथ करना तो ये चाहिए था कि इस बात पे बैरियर उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी और उनको कहना चाहिए था कि जिनसे आपने पैसे लिए हुए आप उनको प्लाट दें। ये बिल्कुल ठीक है, इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए बैरियर के खिलाफ। और मलिक रियाज साहब को भी बात समझनी चाहिए कि उन्होंने गलत किया है, ज्यादती किया है। लेकिन इस वक्त जो कुछ मलिक रियाज के साथ हो रहा है जिस बुनियाद पर, वो जस्टिफाइड नहीं है, वो काबिल मुज़म्मत है, वो इंतहाई शर्मनाक है। आप अपने मुल्क के एक कारोबारी शख्स के साथ सिर्फ इसलिए ये सब कुछ कर रहे हैं कि वो इमरान खान के खिलाफ गवाही दे दे, तो ये चीज़ तो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। और जो अच्छा इस वक्त देख लें आप, जितने आप इस्लामाबाद में कब्जा माफिया देखेंगे, जितने आप 2 नंबर लोग देखेंगे, जितने आप 2 नंबर हाउस सोसाइटियों वालों को देखेंगे, जितने आप स्मगलर्स को देखेंगे, वो इस वक्त इस निज़ाम का एसेट हैं। और इस वक्त आप उनका देखें तो ये 2 नंबर हाउस सोसाइटियों के मालकान जो हैं वो ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स को फंडिंग कर रहे हैं जो इमरान खान के खिलाफ सारे दिन व्लॉग्स बनाते हैं, जो इमरान खान के खिलाफ वीडियोस बनाते हैं। इस्लामाबाद में चलने वाले 11-12 ऐसे डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, उनमें से 8-9 तो आपके मेरे हम सबके टैक्स के पैसों से चल रहे हैं, 8-9 तो, और 2 से 3 जो हैं वो इस तरह की 2 नंबर हाउस सोसाइटीज के मालकान की फंडिंग से चल रहे हैं। तो ये इस वक्त हो रहा है, यानी हर स्मगलर इस वक्त हमारे इस निज़ाम का एसेट है, हर कब्जा माफिया इस निज़ाम का एसेट है। भाई आप मलिक रियाज के खिलाफ अगर आप कार्रवाई कर रहे होते ना कि उन्होंने कोई ज़मीन के ऊपर कब्जा कर लिया है, बिल्कुल ठीक है, जंगलात के ऊपर कब्जा कर लिया ज़मीन के ऊपर, बिल्कुल ठीक है। अब ये भी ठीक था, लेकिन साथ आप बाकियों के भी करना है जो इस वक्त आपके लाडले
لیکن ان کو کھلی چھوٹ ہے کہ قبضے کرو اسلام آباد میں، اور ویسے افغانیوں کے خلاف بڑے آپریشن ہوتے ہیں، لیکن جن ہاؤس سوسائٹیوں نے افغانیوں کو رکھا ہوا ہے یہاں پہ قبضوں کے لیے، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ تو خیر بات یہ ہے کہ یہ نہیں سمجھ رہے کہ لوگوں میں ہر آنے والے دن کے ساتھ عمران خان کی پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے، اس نظام کی نفرت بڑھ رہی ہے، انسرٹینٹی بڑھ رہی ہے، لوگوں کی مشکلات بڑھ رہی ہیں، دہشت گردی بڑھ رہی ہے، کوئی فوکس نہیں ہے دہشت گردی کے اوپر، کوئی امن و امان کے اوپر فوکس نہیں ہے۔ مراد سعید صاحب نے ٹویٹ کر دیا ہے کہ 11 جولائی سے وزیرستان میں دھرنے کا آغاز ہوگا، اور مراد سعید صاحب نے کہا ہے کہ ایک نئی جنگ وہاں پر مسلط کی جا رہی ہے، اور ان کا بڑا ایک تفصیلی ٹویٹ آیا ہے جو ٹویٹ آپ دیکھ چکے ہوں گے۔ تو یہ ہے اس وقت صورتحال جس کے اوپر کوئی یعنی فوکس نہیں ہے امن و امان اور پاکستان کے اصل مسائل کے اوپر۔ تو اب آتے ہیں اس بات کے اوپر جو زرداری کے حوالے سے خبر چل رہی ہے۔ دیکھیں ایک بات ہوتا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے، 27ویں آئینی ترمیم میں کچھ چیزیں جو بتائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ ججز کی ریٹائرمنٹ ایج بڑھا دی جائے گی۔ جسٹس معین الدین خان، جمال خان مندوخیل، محمد علی مظہر، حسن اظہر رضوی، مسرت ہلالی، عامر فاروق، علی باقر نجفی، شاہد بلال حسن، ایسے جج نہیں مل سکتے دوبارہ، تو اس لیے ان کی ریٹائرمنٹ ایج بڑھا دی جائے۔ دوسرا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 آزاد ججز، ان کو جو ہے وہ بغیر ان کی مرضی کے ٹرانسفر کرنے کا اختیار صدر کو دے دیا جائے گا کہ وہ ان کو کسی کو بلوچستان بھیج دیں تو کسی کو سندھ بھیج دیں، ایک یہ۔ پھر یہ ہے کہ شاید آئینی عدالت بن جائے۔ پھر یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ خان آفریدی کو مزید طاقتور کیا جائے۔ اس سے پہلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ ایک مطلق العنان شخص بن چکے ہیں، وہ میں آپ کو ساری چیز بتا چکا ہوں۔ پھر ایک اور چیز ہے کہ 18ویں ترمیم کی کچھ چیزوں کو واپس کیا جائے گا۔ پھر ایک اور ہے کہ NFC ایوارڈ میں تبدیلی کی جائے گی، صوبوں کے فنڈز کو کٹ کر کے اور کچھ اور جگہوں پہ خرچ کرنے کے حوالے سے کیا جائے گا۔ پھر ایک یہ چل رہا ہے کہ حکومت کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو فیلڈ مارشل ہیں ان کو کمانڈر ان چیف بنا دیا جائے گا۔ کمانڈر ان چیف سے مراد یہ ہے کہ نیوی اور فضائیہ ان کے ماتحت ہو جائیں گے، ان کے انڈر آ جائیں گے، اور وہ نیوی فضائیہ کے بھی وہ باس ہوں گے۔ پھر یہ بھی بات چل رہی ہے کہ جو فیلڈ مارشل ہیں وہ قائم مقام صدر جو ہے وہ بن سکتے ہیں، یعنی جب صدر، ایک تو یہ ہے کہ براہ راست بھی شاید آئین میں ترمیم ایسی کر دی جائے کہ جب صدر پاکستان چھٹی پر ہوں گے تو فیلڈ مارشل جو ہیں وہ قائم مقام صدر ہوں گے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے یہ ہے کہ اگر صدر نہیں ہوگا تو چیئرمین سینٹ قائم مقام صدر ہوں گے، چیئرمین سینٹ نہیں ہوگا تو اسپیکر قائم مقام صدر ہوں گے، اگر وہ بھی نہیں ہوں گے تو چیف جسٹس پاکستان قائم مقام صدر ہوں گے۔ یہ بھی لکھا جا سکتا ہے کہ اگر چیف جسٹس پاکستان بھی نہ ہوئے تو پھر فیلڈ مارشل جو ہیں وہ قائم مقام صدر پاکستان ہوں گے۔ پھر ہوگا کیا، زرداری صاحب تو وہ پھر ان سب کو کہا جائے گا کہ چھٹی پہ چلے جاؤ۔ زرداری صاحب تو ان کی تو وہ تو سانس اپنی مرضی سے نہیں لے سکتے، اچھا زرداری چھٹی پہ چلا جائے گا۔ چیئرمین سینٹ یسر رضا گیلانی، خود فارم 47، سارے خاندان فارم 47 وہ بھی چھٹی پہ چلے جائیں گے۔ اسپیکر ایاز صادق، ان کو تو ایک اشارہ کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے یحییٰ خان آفریدی وہ تو تیار بیٹھے ہیں، جب ان کو کہا جائے گا چھٹی پہ چلے جائیں وہ چلے جائیں گے، تو فیلڈ مارشل صاحب قائم مقام صدر پاکستان بن جائیں گے۔ یہ بھی باتیں جو ہے وہ چل رہی ہیں۔ پھر اسی لیے آپ نے دیکھا کہ قائم مقام چیف جسٹس پاکستان جو ہیں ان کو بالکل غیر مؤثر کر دیا گیا، اس سے پہلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اب یہ جو بات چل رہی ہے کہ اچھا مجھے یہ بالکل نہیں لگتا کہ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ کوئی صدر پاکستان جو ہے وہ خود بن جائیں گے، مجھے بالکل نہیں لگتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کون سی ایسی بات ہے جو زرداری ماننے کو تیار نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا کام بھی چل رہا ہے اور سو کالڈ ایک سویلین سیٹ اپ بھی موجود ہے۔ اس سے بڑا کام کیا ہے کہ جو ہے نا وہ یعنی جو کہا جاتا ہے نا کہ جو کام گڑ سے ہو جائے تو اگر کوئی گڑ سے مر جائے تو زہر دینے کی کیا ضرورت ہے۔ تو ایک کام زرداری جو ہے وہ یعنی فیلڈ مارشل خود بھی قائم مقام صدر ہوں یا وہ صدر کے عہدے پر بیٹھے ہوں تو وہ کام نہیں کر سکتے جو زرداری کر رہا ہے۔ یعنی اس وقت بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے اس وقت اگر ٹرمپ شہباز شریف کو 5 کام کہے نا تو شہباز شریف 7 کام کر کے دے دے گا کہ اگر سر یہ 2 کام اور بھی تھے، مجھے لگا کہ یہ بھی شاید آپ کے انٹرسٹ میں، تو وہ 2 کام بھی میں نے کر دیے ہیں، تو وہ بھی میں نے سر کر دی ہیں، تو یہ میں نے 7 کام کر دیے۔ آپ نے 5 کا حکم کیا تھا، میں خادم میں نوکر، آپ میری آل اولاد آپ کی خادم اور نوکر، ہم نے 7 کام کر دیے آپ کے۔ تو زرداری سے کیا مسئلہ کیا ہے اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ وہ زرداری کو اٹھائیں گے۔ میرا یہ خیال ہے کہ کچھ چیزیں جیسے یہ کمانڈر ان چیف والی ہے، اس طرح کی چیزیں، NFC ایوارڈ، 18ویں ترمیم سے کچھ چیزیں، یہ اور وہ جو مراد سے بتا رہے ہیں کہ فاٹا کو دوبارہ جو ہے اس کو وفاق کے ماتحت لایا جائے گا اور اس کو KPK سے الگ کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے سینیٹر حمداللہ جو JUIF کے ہیں وہ بتا چکے ہیں کہ کیونکہ KPK میں مائن اینڈ منرلز بل پاس نہیں کیا گیا تو اس لیے فاٹا کو وفاق کے انڈر لا کے اور پھر مائنز اینڈ منرلز جو ہیں وہ امریکہ کو دیے جائیں گے، تو یہ بات جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔